ये मिट्टी गवाह है, हम बुनियानुल मरसूस हैं। वैसी इंडियन एम्बेसी हो, पाकिस्तान हाई कमीशन हो, जब भी वतन को जरूरत हुई तो इन जैसे बहादुर लोग सबसे पहले वहाँ पे पहुंचे। और अल्हम्दुलिल्लाह हमें एजाज़ है कि पाकिस्तान। ये बताएं कि आप में से किस किस ने अल्फा ब्रावो चार्ली देखा है। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे हीरो कैप्टन अब्दुल्ला भाई। पूरा माली ताउन तो वो आज जब हम ड्रामा करते थे तो हमें पता चलता था कि यार फौज में कितनी एक्टिविटीज हैं। पाकिस्तान अल्लाह के राजों में एक राज है। मैं तो रोज उठाता हूँ तुझे ये राज बताने को। वाह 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 वाह। मैं काफिले भिजवा दूंगा तेरे लोगों को बचाने के लिए। और लास्ट से कहा है पाकिस्तान जिंदाबाद। तो इस स्टोरी को बयान करने के लिए हमारे पास रियल हीरो इस इवेंट में। आप यकीन करें कि मैं ये मिट्टी गवाह है, हम बुनियानुल मरसूस हैं। सरहदों पे लिखी कहानी, खून से रोशन परचमें, हर एक धरती का जर्रा पाकिस्तान का आलम है। ना झुकने का वादा है, ना रुकने का इरादा है। ये कौम शहादों वाली, अल्लाह पे भरोसा है। दुश्मन जो आँख उठाए उसको जवाब मिलेगा। हर एक जवान के दिल में पाकिस्तान धड़केगा। तकबीर की सदाओं से लरजेगा हर मैदान। हक का जो परचम थामा, जीतेगा पाकिस्तान। बुनियानुल मरसूस है हम, दीवारे आहने हैं हम। मरकाए हक का परचम लेकर निकले पाकिस्तान है हम। अल्लाहुल अकबर की सदा गूंज उठी हर सिमत। यहाँ खून का हर कतरा बोले पाकिस्तान पाकिस्तान। ये मिट्टी गवाह है, हम बुनियानुल मरसूस हैं। Hi guys, Assalamu alaikum. I hope you are having a wonderful day. I hope you are enjoying your life. Guys, आज हम आ गए हैं अपनी लाइफ एंजॉय करने के लिए अपने बहुत ही प्यारे दोस्त फैसल चीची भाई के पास। आइए हम फैसल चीची भाई के साथ थोड़ी सी बातचीत करते हैं। और उन्होंने हमें आज एक इधर महफिल में बुलाया है और उनसे पूछते हैं कि इस महफिल का क्या मकसद है। अस्सलाम वालेकुम फैसल साहब। जी वालेकुम सलाम जवाद भाई, वेलकम। थैंक यू। फैसल भाई कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है, ठीक ठाक? सब ठीक। माशाल्लाह, वेरी नाइस टू सी यू। थैंक यू सो मच। चार्मिंग एज यूजुअल। थैंक यू जनाब। अच्छा फैसल भाई, आज की महफिल के बारे में हमें कुछ थोड़ा बहुत बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपको पता है जवाद साहब, जैसे कि आज हम एक बड़ा ही एक तारीखी दिन सेलिब्रेट कर रहे हैं। और जो इवेंट आज का हुआ है ये इसका टाइटल जैसे कि आपको पता था, बुनियानुल मरसूस मार्का हक। तो ये मार्का हक जो हमारी पाक अफवाज ने और सिपा सालार फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जिनकी क़यादत में हमारी बहादुर अफवाज ने ये जो तारीख़ी फ़तह हासिल हुई,
اور یہ آج سب ہم جو ہمارا یہ لوکل لنڈن میں ڈائسپورا ہے ان کے ساتھ مل کے، اور اس میں ہمارے قونصل جنرل پاکستان قونصلیٹ وہ بھی شامل ہوئے ہمارے ساتھ. تو یہ آج سارے اوورسیز نے یہ پیغام دیا ہے یہاں لندن سے، کہ کمیونٹی نے ایک اپنا میسج ریکارڈ کرایا ہے کہ ہم جو یہ اتنی بڑی کامیابی ہماری افواج نے حاصل کی، ہم ان کے شانہ بشانہ ساتھ ہیں، اور ہر طرح سے ہم اپنی فوج کے اور اپنے اداروں کے ساتھ ہیں. پاکستان زندہ باد. آپ سب کا بہت بہت شکریہ، آپ لوگوں نے اپنا قیمتی وقت نکالا، اور ہم سارے دوست احباب کچھ کافی ڈفرینٹ ایریا سے یہاں پہ گیٹ ٹوگیدر ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو ہمارے مہمانوں کا آج پینل ہے وہ بہت ہی ویلیویبل ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ ٹوڈے یہ جو ایونٹ ہے انشاءاللہ ایوری سنگل پرسن ول گیٹ a lot of stuff, right? So before we are going to start something, because we need to start with the name of Allah subhanahu wa ta'ala. تو میں تلاوت کے لیے جو ہے ہمارے حافظ محفوظ صاحب پلیز آپ تلاوت فرمائیے، اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر ہم آغاز کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. صدق اللہ العظیم. اور وہ انسیڈنٹ کے بعد جو اچیومنٹ اور سارے ایوارڈ ملتے ہیں، تو یہی سٹوریز ہے آرمی میں. تو اس سٹوری کو بیان کرنے کے لیے ہمارے پاس ریئل ہیرو اس ایونٹ میں. آپ یقین کریں کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر مجھے صرف فیصل چیچی صاحب سے ملنا پڑے نا تو مجھے اپوائنٹمنٹ چاہیے. اٹس ناٹ اونلی آن دا وے ہیلو فیصل بھائی کیا، ٹھیک ہے جی. تو اس ایونٹ میں جتنے لوگ ہیں، میاں صاحب ہیں، شبان صاحب ہیں، یہ فہد امجد صاحب ہیں، تو انہوں نے اپنا ٹائم نکال کے ہمارے لیے اپنے ساتھ کچھ شیئر کرنے کے لیے یہ ایونٹ ہم نے آرگنائز کیا. تو وداؤٹ اینی فردر ڈیو میں دعوت دیتا ہوں ہمارے فورم کے جو چیئرمین ہیں وہ کیسر چیچی صاحب، جنہوں نے اس فورم کی بنیاد رکھی 3.5 سال پہلے. اور یہ سارا کا سارا جو سہرا ہے یہ کیسر چیچی صاحب کو جاتا ہے. لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کیسر چیچی صاحب ظاہری بات ہے کہ کسی ماحول میں پلے بڑے ہیں. کیسر چیچی صاحب کو یہ آئیڈیا کہاں سے آیا؟ ہو سکتا ہے ان کے اساتذہ کی طرف سے آیا ہو، ان کے گھر کی طرف سے، ان کے پیرنٹس کی طرف سے، ان کے بھائیوں کی طرف سے. تو یہ چیچی برادران اتنا زبردست خاندان، اتنی زبردست فیملی ہے کہ انہوں نے چند سالوں میں اتنے لوگوں کے دلوں میں جو ہے نا وہ گھر بنا لیا اور دل جیت لیا. تو یہ پورے چیچی برادران کو، فیملی کو ریپرزینٹ کرنے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. سب سے پہلے ہماری محفل میں ہمارے ساتھ قونصل جنرل آف پاکستان فرام برمنگھم جناب فہد امجد صاحب، اسی طرح لودھی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، کاشف صاحب بیٹھے ہوئے ہیں PIA سے، میاں سلیم صاحب آپ کو، کونسلر مرید صاحب آپ کو، اور جتنے بھی دوست احباب آپ ادھر بیٹھے ہوئے ہیں. میں سب کے نام لوں گا تو ذرا لمبا کام ہو جائے گا. آپ سب کو فیصل چیچی کی طرف سے میں سلام پیش کرتا ہوں اور آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں
کہ جس پیار محبت سے آپ لوگوں نے ہمیں سلاؤ میں ویلکم کیا، آپ ہماری فیملی کا حصہ بنے، اور جس طرح ایک فیملی ممبر ہونے کا ثبوت آپ لوگوں نے دیا، میں اپنی طرف سے اور اپنی پوری فیملی کی طرف سے ایک بار پھر آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اس کے بعد آج ہم، چونکہ ہم نے یہ چھوٹا ایونٹ ہو رہا ہے، اس کا ٹائٹل جو ہے وہ رکھ دیا ہے بنیان المرصوص اور مارکہ حق کے نام سے۔ تو بنیان المرصوص اور مارکہ حق جو ہوا، میں صرف اس پہ 2 منٹ آپ سے بات کروں گا۔ آج اگر یہاں پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں تو ہم سب اوورسیز پاکستانی بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو اوورسیز پاکستانی، یہ جو میڈیا آج سارا میڈیا ادھر لندن کا آیا ہوا ہے، اس کی وساطت سے یہ میرا پیغام ہے پوری دنیا میں جو لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں۔ اوورسیز پاکستانیوں کے بارے میں ایک بڑا نیگیٹو پراپیگنڈا کیا جاتا تھا کہ اوورسیز پاکستان کا نام لیا جا رہا ہے، وہ اس کی مرہون منت ہے۔ تو یہ میرا پیغام اوورسیز کے لیے ہے، اوورسیز میڈیا کے لیے ہے کہ آج یہ دیکھ لیں، یہاں پہ لنڈن اور پچھلے ہفتے میں نے اٹلی میں بھی یہ بات کی کہ اوورسیز پاکستانی افواج پاکستان کا ہراول دستہ ہے۔ افواج پاکستان کے ساتھ ہم شانہ بشانہ کھڑے ہیں، اور ہمارا تن من دھن اس وطن اور اس وطن کی فوج کے لیے حاضر ہے۔ آج یہ ہم اپنے ریمیٹنسز بھیج رہے ہیں، آج ہم وطن عزیز کی خوشحالی کے لیے دعائیں کر رہے ہیں، اور آج ہم سارے اسی لیے اس لندن کے اندر اکٹھے ہیں۔ آج ایک ورکنگ ڈے ہے، اور یہ سارے کاروباری لوگ، میڈیا پرسنز، ہمارے کونسل جنرل صاحب، ہمارے علماء کرام، آج یہ سب لوگ ادھر ہیں۔ تو اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ اس وطن عزیز کو اسی طرح اس کی سلامتی کو قائم دائم رکھے، یہ وطن ترقی کرتا رہے، اور ہم اوورسیز پاکستانی اس پہ غیور اور فخر کرتے رہیں۔ آج کی جو آخری بات وہ یہ ہے کہ میں نے ایز اے فوکل پرسن منسٹری آف اوورسیز پاکستانی پچھلے 5 سال سے میں سرو کیا۔ میں بہت زیادہ محافل میں گیا، مختلف ایونٹس پہ گیا، بڑے اچھے کیلیبر کے جو ہمارے ایمبیسیڈرز تھے ان کے ساتھ میری ملاقات رہی، لیکن آج کونسل جنرل صاحب کو ملنے کے بعد یقین کریں اس محفل میں مجھے اتنا مزہ آ رہا ہے، مجھے ایسے لگ رہا ہے جیسے ہماری اپنی فیملی سے کوئی بندہ آج ہمارے ساتھ ادھر بیٹھا ہوا ہے۔ تو چونکہ یہ ہے بھی ہمارے اپنے، اور اپنی ہی ہماری برادری سے ہیں، ہمارے اپنے ہیں، تو ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے ہم ایک دوستوں کی محفل میں بیٹھے ہوئے ہیں، ڈھیے بیٹھے ہیں۔ اور یہ پیر صاحب کی جو آخری بات، ان کی بات کر کے میں ختم کرتا ہوں، یہ جو ہمارے بڑے بھائی بھی ہیں، ہمارے پیر و مرشد بھی ہیں، تو یہ بھی اوورسیز پاکستانی ہے، اور ایک اوورسیز پاکستانی جس نے، یہ بندہ، یہ ایک مثال بنے ہیں پوری دنیا کے لیے، جس طرح تعلیم کے میدان میں، اور میں نے اپنی پوری فیملی کی طرف سے میں نے سلام پیش کرتا ہوں۔ میری اور میری فیملی ان کے لیے ہمیشہ حاضر ہے، اور آخر میں یہ میرے میڈیا والے بھائی، یہ جتنے بھائی ادھر میڈیا کے بیٹھے ہوئے ہیں، میں آپ سب کو سلام پیش کرتا ہوں۔ یقین مانے اس لندن کے اندر مجھے بھی تقریباً 3-4 سال ہو گیا رہتے ہوئے، میں آپ کی جتنی خدمات آپ لوگوں کی ہیں، میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں۔ آخر میں ایک نعرہ میرے ساتھ، پاکستان زندہ باد۔ Thank you very much, Faisal. نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صاحب حیثیت بھی ہو اور باوقار بھی ہو تو رحمت برستی ہے فیصل سیٹھی صاحب، اور آپ ایز اے کونسل جنرل برمنگھم، صاحبزادہ صاحب، آپ کی فیملی پاکستان کے کردار کی ضمانت ہے، اور آپ کے والد محترم آپ کو سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے اتنے اچھے بچے تربیت دے کر پاکستان کے حوالے کیے، اور آپ پاکستان کا سرمایہ ہے، حصہ بھی رہیں گی، اور آج کی محفل میں پاکستانیوں کے دلوں میں اللہ کی رحمت اور پاک فوج کی محبت کا جھنڈا ہمیشہ کے لیے لہراتی رہیں گی۔ آج کی تقریب کے حوالے سے میں نے شعر لکھے ہیں، کئی طوفان بھی آئیں گے، کئی طوفان بھی آئیں گے پاک فوج، کئی طوفان بھی آئیں گے تجھے رستے سے ہٹانے کے لیے، کئی طوفان بھی آئیں گے تجھے رستے سے ہٹانے کے لیے،
फिर तूफान खुद हिफाजत करेंगे, फिर तूफान खुद हिफाजत करेंगे तेरी शम्मा को जलाने के लिए, फिर तूफान खुद हिफाजत करेंगे तेरी शम्मा को जलाने के लिए। तू एक बार मेरे होने का यकीन करके तो देख, तू एक बार मेरे होने का यकीन करके तो देख, फिर फरिश्ते भी आएंगे, फिर फरिश्ते भी आएंगे तेरी इज्जत को बचाने के लिए, फिर फरिश्ते भी आएंगे तेरी इज्जत को बचाने के लिए। तू इसी तरह कैसर चीची सर झुकाकर मखलूक के खुदा की खिदमत करता जा। तू इसी तरह कैसर चीची सर झुकाकर फैसल के साथ मखलूक के खुदा की खिदमत करता जा। मैं माहौल नूरानी बना दूंगा, मैं माहौल नूरानी बना दूंगा तेरी नाव को चलाने के मैं माहौल नूरानी बना दूंगा तेरी नाव को चलाने के लिए। अरे कैसर चीची, अरे फैसल चीची, क्यों डरता है, क्यों घबराता है जिंदगी की मुश्किलात से? तेरी बात बजाने के लिए। और अगले 2 शेर कहे कि पाकिस्तान अल्लाह के राजों में एक राज है। पाकिस्तान अल्लाह के राजों में एक राज है। मैं तो रोज उठाता हूँ तुझे ये राज बताने के लिए। वाह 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 वाह, मैं तो रोज उठाता हूँ तुझे ये राज बताने के लिए। और अगला शेर बड़े अहम पहलू पे कहा गया फौज को कि तू उभरेगा बड़ी ताकत के साथ दुनिया की गर्दिश में, तू उभरेगा बड़ी ताकत के साथ दुनिया की गर्दिश में। मैं काफिले भिजवा दूंगा तेरे लोगों को बचाने के लिए। और लास्ट शेर कहा है कि मैंने क्योंकि फरजंदे पाकिस्तान का चेयरमैन हूं तो कौंसल जनरल साहब आपकी तस्वीरें देखता रहता हूं, और शाहजादा सुल्तान साहब तेरी मोहब्बतों को सलाम पेश करता हूं, और मेरे यार चौधरी मनीर तेरी मोहब्बतों को एहतराम से सलूट मारता हूं। तूने पाकिस्तान के लिए बहुत काम किया है। और आखिरी शेर कहूंगा, आखिरी शेर कहा है, कहता है कि जुल्फिकार अली भुट्टो तेरा नाम लिखा जाएगा तारीख के अल्फाज में सुनहरी हरूफ से। जुल्फिकार अली भुट्टो तेरा नाम लिखा जाएगा तारीख में सुनहरी हरूफ से। मैं सवाब भिजवा दूंगा, मैं सवाब भिजवा दूंगा तेरा ख्वाब से जाने की। जो पिलर पाकिस्तान के यहाँ पे एम्बेसी के जितने मेंबरान हैं, जिस तरह नूर शाह साहब, फाहद अमजद साहब, और इसी तरह हमारे जो कौमी हीरो हैं अब्दुल्ला, कैप्टन अब्दुल्ला साहब, ये अपने ख्यालात का इजहार करेंगे। लेकिन उससे पहले हमारी आज जिस तरह मैंने आपको बताया था कि वी आर गोइंग टू एक्सटेंड आवर बिजनेस फोरम टू मिडलैंड एंड अदर एरियाज, तो उसमें हमारे कुछ साथी हैं। तो वो आज जब हम ड्रामा करते थे तो हमें पता चलता था कि यार फौज में कितनी एक्टिविटीज़ हैं और कितने लोग जो हैं सिर्फ आर्मी में इसलिए जो है वो आए कि ताकि वो ये जान सकें कि वाकई जिस तरह जितनी काबिशात हैं इनकी, और वो किस तरीके से ट्रेनिंग करते हैं, किस तरीके से आगे वो कमीशन लेते हैं और फिर प्रमोट होते हैं, और किस तरह की मुश्किलात आती हैं। तो विदाउट एनी फर्दर डू कैप्टन अब्दुल्ला। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच कि आप लोगों ने इनवाइट किया यहाँ पे, बहुत शुक्रिया। इस बार के हक के मौके पे मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि हमारी फौज पाकिस्तान ने जिस तरह इंडिया को मुंह तोड़ जवाब दिया उसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। मेरा ताल्लुक जिस यूनिट से है, 1965 वॉर में हम लोग एक यूनिट थे जिसके सिर्फ 44 टैंक थे, और हमारे अगेंस्ट थे 2 इन्फेंट्री डिवीजन इंडिया के और एक आर्मर डिवीजन, जिनके खिलाफ हमने बहादुरी से लड़े और हमारी यूनिट को तकरीबन 9 तमगा जरूरत और 7 सितारे जरूरत मिले। तो बस मैं आप लोगों को और ज़्यादा तो कुछ नहीं कह सकता, सिर्फ ये कहता हूँ कि थैंक यू वेरी मच। और हम बीइंग ओवरसीज पाकिस्तानी, हम लोग फिर भी पाकिस्तान के साथ हैं और पाकिस्तान फौज के साथ हैं, और पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। थैंक यू वेरी मच।
वंस अगेन चौधरी साहब और दूसरे कैप्टन महमूद इकबाल साहब, इन्होंने भी आर्मी में सर्व किया है और ट्रस्ट मी कि ये हमसे ज़्यादा जानते हैं, हम तो थोड़ा सा वो गॉसिप में भी चले जाते हैं ना, तो ये आई थिंक दे आर द वन नोज मोर बेटर देन अस, राइट। तो अब हम चलते हैं जी अपने कौंसल जनरल साहब की तरफ से, जो कि ऑल द वे केम फ्रॉम बर्मिंघम फॉर दिस स्पेसिफिक इवेंट, और विदाउट एनी फर्दर ओवर टू यू सर, प्लीज से समथिंग अबाउट। सबसे पहले तो मैं चेची ब्रदरान का शुक्रिया अदा करूंगा कि आज का इन्होंने इवेंट होस्ट किया, और जो स्पेशली जो पाकिस्तान ब्रिटिश बिजनेस फोरम है, इसके लिए मेरी नेक तमन्नाएं हैं आप सबके लिए, और एनीथिंग जो मैं कर सकता हूं आपके लिए, कुछ भी कॉन्सुलेट के बिहाफ पे, तो आप हमें ज़रूर बताइएगा। और बाकी जो मार्का हक के सिलसिले में जो पहली सालगिरह है, इस सिलसिले में हमने मुख्तलिफ कॉन्सुलेट ने भी, हाई कमीशन ने भी तकरीब का इनेकाद किया, और मुझे बड़ी खुशी है कि आज आप लोग भी इसीलिए इकट्ठे हुए हैं। तो जब से ये मार्का हक हुआ है, उसके बाद पाकिस्तान की जो इंटरनेशनल प्रोफाइल है वो बहुत ही ऊपर गई है, और स्पेशली अभी जो ईरान और यूएस की जो वार हो रही है, इसमें भी पाकिस्तान ने बड़ा मीडिएशन का बड़ा अहम रोल अदा किया है। और जो यूएस और ईरान 47 ईयर्स के बाद एक मुज़ाकरात के टेबल पे पहली दफ़ा पाकिस्तान में आए हैं, और हमारे जो फॉरेन मिनिस्टर हैं, उन्होंने पिछले कुछ अरसे में, जब से ये ईरान और यूएस की वॉर थी, तकरीबन 100 से ज़ायद मुख्तलिफ फॉरेन मिनिस्टर्स और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर से इस सिलसिले में बात की है। और इंशाल्लाह पाकिस्तान का प्रोफाइल जो है, आप सब की दुआएं से, और जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, आप सब की जो मेहनत है, और इस सिलसिले में आपका एक कलीदी किरदार है। तो हमेशा आपने हमें सपोर्ट किया है गवर्नमेंट को, और इंशाल्लाह आपकी दुआओं से पाकिस्तान का प्रोफाइल मज़ीद बेहतर होगा। और मैं पीर साहब का भी शुक्रिया अदा करूँगा, इनसे मेरी पहले एक दफ़ा मुलाकात हुई है बर्मिंघम में, और आप सब से, एक हमारे दोस्त ने कहा कि जी आप सब एक क्रीम है पूरे यूके की, तो मेरी खुशकिस्मती है कि मैं आप सब से मिला हूँ, स्पेशली जो है वसन साहब से। तो चलिए, बहुत शुक्रिया। तो मैं यहीं पे हूँ इंशाल्लाह, मुझे 10 महीने ऑलमोस्ट हो गए हैं यहाँ पे आए हुए, और हमारा 3 साल का टेन्योर होता है। तो मेरे लाइक कोई भी हुक्म ड्यूटी हो बर्मिंघम में कहीं पे भी, तो मैं हाजिर हूँ आप सबके लिए, और आप किसी वक्त भी मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो बहुत शुक्रिया, थैंक यू। और कोई तारुफ की ज़रूरत नहीं है, सारे लोग जानते हैं, और माशाल्लाह मेरे से ज़्यादा बेहतर जानते हैं इनके बारे में। तो मैं ये चाहूँगा कि खाने से पहले हम सारे जो ग़िज़ा है, जो रूहानियत की ग़िज़ा है, वो भी पीर साहब के ज़रिए जो है वो हम तक पहुँचे। तो विदाउट एनी फर्दर ड्यू, अलामा साज कादरी साहब, प्लीज़ ओवर टू यू सर। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नद-दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। माशाल्लाह बड़ी मोहब्बत से ये आज का जो इज्तिमा हुआ है, मेरी परसों जब बात हुई फैसल चेची से साहब से, तो इन्होंने कहा बस आप आएँ, आ जाते हैं। तो इन्होंने फ़ौरन कल ही बल्कि बात की, तो इन्होंने डिसाइड किया कि ये प्रोग्राम जो है ना 7 बजे डन है। तो मैंने कहा ठीक है, तो भी कुछ उन्वान भी रख लेते हैं। मैंने कहा पाकिस्तान सबसे बड़ा उन्वान है हमारा, पाकिस्तान से बड़ा उन्वान कोई नहीं है, चाहे वो पाकिस्तान से जुड़ा हुआ मार्का हक है, चाहे वो 65 की जंग थी, और चाहे वो 1947 में आज़ादी पाकिस्तान का जन्मदिन था। लेकिन एक बात जो बड़ी अहम मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूँ, बहुत लोग 14 अगस्त मनाते हैं, लेकिन काश हमें ये अंदाज़ा हो कि इस्लामी कैलेंडर के मुताबिक भी और बाकी तमाम कैलेंडर्स के मुताबिक भी रात पहले आती है और दिन बाद में आता है। तो वो रात जो जुड़ी हुई है ना 14 अगस्त से,
وہ تھی لیلۃ القدر. لیلۃ القدر کیا ہے؟ نزول قرآن کی رات. فیصل چیچی صاحب اور ان کا پورا خانوادہ اور آپ میں بہت لوگ بیٹھے ہیں. میں ابھی جب میں کئی عرصے کے بعد ملاقات ہوئی ہے, پورا مالی تعاون کیا, باقی وہ جو ایک ہوتا ہے نا اخلاقی سارے معاملات. میں نے پوری دنیا میں ایک ٹارگٹ بنایا ہے کہ ہم نے اپنی قوم کو ایجوکیٹ کرنا ہے. اسلام اللہ کی طرف سے ہے, ساری کائنات کی علوم بعد میں ہے, قرآن کا علم پہلے ہے, ساری آسمانی کتابوں کو نچوڑ بھی قرآن میں ہے. اس قرآن پر کام کیا جائے. تو ہم نے یہاں آپ کے, میں یہ دعوت دینا ضروری سمجھتا ہوں, یہاں سلاؤ میں, بلکہ مجھے محسوس ہوا ہے کہ جس طرح یہ چیچی برادران ہیں اور جس طرح انہوں نے ہر جگہ پہ کام کیا ہے, تو یہاں چونکہ ریکسٹن روڈ پہ حضرت سلطان بہو ٹرسٹ کا بہت بڑا مرکز بن چکا ہے. تو میں آپ سب کو دعوت دوں گا جو سلاؤ میں رہتے ہیں اور جو ایٹ لیسٹ جو ویسٹ لندن ہے اور یہ سارے علاقے ہیں, یہ سب لوگ, میں چاہ رہا ہوں کہ ہم باقاعدہ یہاں سے پاکستان کے نام کا ایک کمیونٹی سینٹر بنا دیں. چونکہ آپ ایک پراپر آدمی مل گئے ہیں مجھے, وہ میرے پرانے دوستوں میں سے ہیں. تو پاکستان میں بھی جب آپ تشریف لائیں تو ضرور ہمارے پاس آئیں. ہم نے اللہ کے فضل سے کوئی 1000 لوکیشنز پر پاکستان میں اسکولز, کالجز, مدارس, یونیورسٹی لیول کے پروجیکٹ بنا دیے. آلریڈی کام ہو رہا ہے. یہاں بھی یو کے میں 23 کام کر رہے ہیں. جس سے کبھی آپ نے فائدہ نہیں اٹھایا وہ ہے تکبیر ٹی وی. میں چاہتا ہوں آپ کا یہ جو بزنس فورم ہے, تکبیر ٹی وی کے ذریعے ہم پورے ملک میں نہیں پورے یورپ میں انٹروڈیوس کریں. ماشاءاللہ, یہی آپ کی کامیابی ہے. تو میں جناب فہد امجد صاحب, جو ہمارے ان کے آباء و اجداد, ان کے والدین, خاص کر ان کے چچا میاں طارق صاحب کا بڑا گہرے تعلق ہے ہمارے ساتھ, تو مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے. تو ہم انشاءاللہ مل کے, کوئی لمبی چوڑی تقریر کی ضرورت نہیں ہے, مل کے ہم نے پاکستان کے نام پر یہاں ہر شہر میں منی پاکستان کھڑا کرنا ہے. انشاءاللہ. بزنس میں آپ کام کر رہے ہیں, علمی حوالے سے یہ کہوں گا, لیٹس کم اینڈ بی ود پاکستان, ایجوکیٹ پاکستان اینڈ گیو پاور ٹو پاکستان. یہ سیاسی نعرے چلتے رہتے ہیں. بالکل ٹھیک. ہمارا ایک نعرہ ہے, پاکستان فرسٹ, پاکستان کمز فرسٹ. کوئی روٹتا ہے روٹ جائے, کوئی بگڑتا ہے بگڑ جائے. پاکستان کا عنوان جو ہے, آپ دیکھیں پوری دنیا میں بڑے, افغانستان, تاجکستان, ازبکستان, ہندوستان, پاکستان پنجابیوں کا صرف نہیں ہے, سنیوں کا نہیں ہے, پاکستان پاکیزہ لوگوں کا ہے. میں پاکستان زندہ باد کا نعرہ چاہتا ہوں آپ سب لگائیں, پاکستان زندہ باد. بہت محبت جی. انشاءاللہ یہ بالکل ایک آغاز ہے, اور انشاءاللہ میں چونکہ پرسوں پاکستان جا رہا ہوں تو واپسی پر انشاءاللہ ہم بڑا ایک نہیں کئی فنکشن رکھیں گے. ایک تو ہمارے وسن صاحب, چونکہ وسن برادران بڑے عرصے سے ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, آج میں صرف ان کو خراج تحسین. کھانا آ گیا ہے, بہت سخت بھوک لگی ہوئی ہے. آئیے ہمارے ساتھ, آپ کو بتاتے ہیں کہ آج کے ڈنر میں کیا ہے.
एम्बेसी, इंडियन एम्बेसी हो, पाकिस्तान हाई कमीशन हो, जब भी वतन को जरूरत हुई तो इन जैसे बहादुर लोग सबसे पहले वहाँ पे मौजूद। और अल्हम्दुलिल्लाह हमें एजाज है कि पाकिस्तान बिजनेस फोरम भी इनके साथ हमेशा शाना बशाना करता है। एक बात और सुने, मैं कहना भूल गया था, इस फोरम ने वो काम किया है जो कि हम जैसे लोग 50 साल में नहीं कर सके, जो उन्होंने 3 साल में किया। और ये बदौलत इन लोगों की वजह से है, ये मुखलस लोग, पाकिस्तानी लोग, ये अपने वतन के लिए यहाँ पे सफीर हैं, ये लड़ रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने आने वाली यंगस्टर को भी बताएंगे कि ये लोग हैं जिन्होंने मुल्क बचाया है, और हम लोग इस मुल्क में सरमायाकारी लेके जाएंगे इंशाल्लाह पहले नंबर पर अपने मुल्क को लेके आएंगे। व्यूअर्स, आप सबसे पहले ये बताएं कि आप में से किस किस ने अल्फा ब्रावो चार्ली देखा है। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे हीरो कैप्टन अब्दुल्ला भाई। अब्दुल्ला भाई कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह आपसे मिलके बहुत खुशी हुई और आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो और मेरी दुआएं आपके साथ हैं। और व्यूअर्स के लिए मैं ये कहना चाहूँगा कि जवाद के वीडियोस को ज़रूर सब्सक्राइब करो और ज़रूर देखो इसकी व्लॉगिंग, ठीक है? ये बड़ा मेहनती आदमी है और बड़ा ज़बरदस्त बंदा है और इससे मिलके मुझे बहुत खुशी हुई। थैंक यू अब्दुल्ला भाई, थैंक यू। मोस्ट वेलकम, थैंक यू। सो व्यूअर्स, ये था हमारा आज का व्लॉग। इस व्लॉग में हमें हमारे भाई फैसल चीची साहब ने इनवाइट किया है और हम आए, बहुत ही प्यारी महफिल हुई। फैसल भाई, थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग अस एंड बहुत ही प्यारी महफिल हुई है फैसल भाई। और इस महफिल में हमने अपनी अफवाज पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश किया है। अभी फैसल भाई से हम इजाज़त चाहते हैं। थैंक यू सो मच जवाद साहब, एंड यू आर ऑलवेज वेलकम। और मुझे बड़ा अच्छा लगा, हमेशा मुझे बड़ा अच्छा लगता है आपसे बात करके। और आज हमने देखे, हम यहाँ पे रह रहे हैं, अपना काम, बिजनेस, कारोबार सब करते हैं, लेकिन आज हम एक पॉजिटिव कॉज के लिए ये जमा हुए हैं। आज हमने अपने वतन अजीज़ की यहाँ पे बात की है। आज ऐसे ही लग रहा था जैसे हम लंदन में बैठे हैं, लेकिन हमें यही फीलिंग्स आ रही थी कि हम पाकिस्तान के अंदर बैठे हैं। तो आज इतने पाकिस्तान के नारे लगे हैं, अफवाज पाकिस्तान को कंट्रीब्यूट किया है, हमने अपने शुहदा को कंट्रीब्यूट किया है और उलमा इकराम ने दुआ की है। तो मुझे बड़ा अच्छा लगा आप आए और ये सारी खुशी और ये हमने एक अच्छा दिन जो है सेलिब्रेट किया। तो थैंक यू सो मच फॉर कमिंग अस एंड सी यू सून इंशाल्लाह। यू आर मोस्ट वेलकम। और जाते हुए एक मरतबा पाकिस्तान का नारा, पाकिस्तान जिंदाबाद, जिंदाबाद।